बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मोटिव वाक़े पर अभी तक की जो तफ़सीलात हैं वो मैं आपको अपडेट कर रही हूं। साथ साथ मैं आपको पहले बता चुकी हूं, एनी शाहिद उसने जो कुछ मनाज़िर वहां मोटिव के ऊपर देखे थे वो भी मैंने आपको बताया। उसके बाद एनी शाहिद को कल जो बुलाया गया वहाँ पर उनके साथ जो सलूक हुआ और जो कुछ उन्हें कहा गया शनाख्त परेड के हवाले से, और वीक प्रोसिक्यूशन जिस तरह से कि होती दिखाई दे रही है, ख़ास तौर पर ख़ातून जो है वो ज़ाहिर सी बात है अपनी जो भी सोशल नॉर्म्स और जो भी अपने मामला थे उसकी वजह से वो सामने नहीं आना चाहती हैं। और बिल्कुल ये कहना है इनका पुलिस का कि वो हमारे साथ ताउन नहीं कर रही है इस मामले पर, तो प्रोसिक्यूशन जो है वो काफ़ी कमज़ोर होती दिखाई दे रही है। ये सब भी मैंने आपको बताया। फिर मैंने आपको बताया कि अभी तक कौन कौन से मुलजिम जो हैं वो मुलजिम गिरफ्तार हैं। 8 लोग तो आबिद की फैमिली के ही इस वक्त पुलिस की तहवील में है। उसके अलावा भी जो लोग अभी इस वक्त गिरफ्तार हैं उनमें से एक की जो अभी रिहाई आई है सामने वो है अब्बास, जो कि साला है वक़ारुल हसन का। उसको अब रिहा कर दिया गया है। अलबत्ता शफ़क़त से तफ्तीश जो है वो मुसलसल हो रही है। शफ़क़त के बयान के हवाले से मैं अभी आपको आगे चल के बताऊंगी कि बहुत सी बातें जो है वो बड़ी एक सोची समझी प्लानिंग के तहत वो क्लियर नहीं बता रहा। गो उसने बहुत सी बातें एक्सेप्ट की हैं, लेकिन अभी भी किसी को बचाने की कोशिश की जा रही है। वो किस तरह से, और आबिद को भगाने में जो अनासर मुलविस थे उनके बारे में भी आपको बताऊंगी, क्योंकि आबिद को बाकायदा तौर पर इत्तला मिली थी कि वो अपने डेरे से भाग जाए, पुलिस पहुंचने वाली है, और आबिद जो है वहां से फरार होने में कामयाब हो गया। वो तमाम लोग जो आबिद के साथ राबिते में थे वो एक एक करके पकड़े जा रहे हैं, लेकिन आबिद ताहाल गिरफ्तार नहीं हो पा रहा। ये बहुत बड़ा नेटवर्क है, इसके ताने बाने मैं आपको शुरू से बता रही हूँ कहाँ कहाँ जुड़े हुए हैं। ये सब तो मैं आपको बताऊँगी, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊँगी कि जो एक अपील की है इन खातून ने, जो अभी तक सामने तो नहीं आई, उनकी इनडायरेक्ट जिनसे बात हो रही है, उन्होंने ये बात सामने लाई है कि अब खातून जो है वो एक अपील कर रही है इमरान खान साहब से। सबसे पहले तो आपको ये बताऊँ कि ये जो खातून है इनकी फैमिली PTI सपोर्टर है, और इनका ये कहना है, इनके ख़ानदान का ये कहना है कि हमने जब इमरान खान को वोट दिया था तो हमने ये सोच के दिया था कि तब्दीली के लिए वोट दिया था। अब उन्होंने इमरान खान साहब से रिक्वेस्ट की है कि नथिंग लेस देन फांसी, और वो भी सरेआम। उन्होंने कहा है कि इन मुजरिमों को सरेआम फांसी दी जाए। इन्होंने दोनों की शनाख्त भी कर ली है। तस्वीर जो उनको दिखाई गई हैं उन्होंने बताया है कि ये 2 अफराद हैं, यानी कि आबिद और शफ़क़त, इन दोनों का उन्होंने बता दिया है। यहाँ तक अगर कहा जाए शनाख्त परेड तो खातून की हद तक तो ये हो गई है। हमारे मामलात कुछ ऐसे कि अदालत में पेश होना, ये तमाम मामलात वो ऐसे नहीं दिखाई दे रहे कि ये खातून आएंगी, क्योंकि हमारा जो सिस्टम है, जो सवालात और जिस तरह के वो पूरा एक प्रोसेस होता है वो बड़ा एक तकलीफ दे मरहला होता है, और उससे वो नहीं गुजर पाएंगी। अलबत्ता वो जो एनी शाहिद उन्हें फोर्स किया जा रहा है कि वो भी शनाख्त परेड करें, और मैंने बताया कि उस पर उनके क्या तहफ़्फ़ुज़ात थे अपनी पिछली वीडियो में। अब मैं आपको बताती हूँ कि इन्होंने इमरान खान साहब से न सिर्फ ये कि अपील किया कि इन्हें सरेआम फांसी दी जाए। आपको याद है कि इमरान खान साहब का जो मोहित पीरज़ादा के साथ इंटरव्यू है उस बारे में मैंने बताया कि इमरान खान साहब ने क्या कहा, जो सज़ा उन्होंने सोची है, जो समझते हैं कि ये एटलीस्ट जो है ये ज़रूर की जा सकती है, क्योंकि बाकियों में कुछ GSP स्टेटस है पाकिस्तान का जो उनको एक ख़दशा है, और कुछ ऐसे मामलात हैं कि कुछ ऐसी सज़ाएँ जिनको कि एक्सेप्ट करने की सूरत में पाकिस्तान के लिए कुछ पाबंदियाँ या कुछ मुश्किलात हो सकती है। लेकिन जो फांसी है उसके हवाले से इस वक्त पॉलिटिशियंस जो है वो बड़े डिवाइडेड है। पार्लियामेंट के अंदर इसके ऊपर डिबेट भी होती रही। पीपल्स पार्टी के अंदर से तो बिल्कुल एक ना आती है फांसी जैसी सज़ाओं के ऊपर, लेकिन PTI के अंदर भी 2 आवाज़ें हमें सुनाई देती हैं। लेकिन खातून जो है उनका ये मुतालबा है, ये अपील है इमरान खान साहब से कि इन्हें सरेआम फांसी दी जाए ताकि वो निशाने इबरत बन जाए। फिर उन्होंने एक और दरख्वास्त की है। उन्होंने दरख्वास्त की है कि CCPO जो है उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। आपको याद है कि CCPO ने अदालत की सज़निश के बाद एक माफ़ी मांगी, लेकिन उस माफ़ी के बाद हमने उनकी एक फुटेज देखी टीवी के ऊपर जहां वो हंसते मुस्कुराते जा रहे हैं। एक बेहिस्सी का आलम है। हमने देखा शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह ये मोटरवे वो है जहाँ पर ये वाक़या हुआ है, मोटरवे पर वो मोटरवे है अल्हम्दुलिल्लाह जो नवाज शरीफ साहब ने बनाई। यानी कि बात करते हुए इनसेंसिटिविटी, हाइट ऑफ इनसेंसिटिविटी देखिए कि आप यहाँ पर भी अपने जो है अपने लिए तालियां बजवाना चाह रहे हैं। जिस तरह आपने तालियां जो हैं कसूर की बच्ची के लिए बजवाई थी, उनके वालिद आपके साथ बैठे हुए थे और आपने तालियां बजवाई थी कि ये हमने इतना बड़ा कारनामा कर लिया है, खुदा का खौफ खाइए। मैं जैसे वो देख रही थी मंजर उस दिन टीवी पर, तो मुझे इतनी तकलीफ हुई थी कि एक बाप साथ बैठा हो, ये कोई तालियां बजाने का वक्त था? ये बेहिसी है, ये बेहिसी है जिसको कि वो एड्रेस कर रही है। वो कह रही है मैं CCPO को बिल्कुल माफ़ नहीं कर सकती। उन्होंने माफ़ी मांग ली, मैंने माफ़ी कबूल नहीं की। उन्होंने कहा कि मैं चाहती हूँ इन्हें सख्त सज़ा दी जाए। इन्होंने मुझे हर्ट किया है, मेरी फैमिली को हर्ट किया है, मेरे बच्चों की बात की है, मेरे किरदार पे बात की है, मेरे शौहर की इंटेग्रिटी पे बात की है। मैं इनको माफ़ नहीं करती। ये एक मज़लूम की
ایک درخواست ہے عمران خان صاحب سے اور ایک مظلوم کی درخواست ہے کہ ان لوگوں کو سر عام پھانسی دی جائے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا آگے کیا جاتا ہے. اینی ویز انہوں نے ایک اور بات کی ہے جس بات کی مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے. ایک شخص جو اتنے بڑے ٹرامے سے گزرا ہے اور وہ کیا شکایت کر رہی ہیں. ان خاتون نے کہا کہ دوران تفتیش، خاص طور پہ یہ جب میڈیکل ایگزامینیشن ان کا جب تھا پروسیس، تو یہ جو کانڈکٹ تھا ایس ایچ او کا بہت برا تھا. اب مجھے اس سے زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ایس ایچ او کے کانڈکٹ پر انہوں نے بہت ہی ناراضگی کا اور یہ اظہار کیا ہے اور انہوں نے بتایا ہے، کمپلین کی ہے. یہ ہمارا سسٹم ہے، یہ ہمارا وہ سسٹم ہے جس کی وجہ سے لوگ آگے آنے سے ڈرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں. اندازہ لگائیے، ایک ایسا کیس جو اتنا ہائی لائٹڈ ہے اس وقت میڈیا کے اوپر، وہاں پر بھی ایس ایچ او صاحب جو ہیں ان کو بھی تمیز نہیں ہے. اس چیز کا بھی نوٹس لیا جانا چاہیے. یہ 3 باتیں جو ان خاتون نے کی ہیں میں نے عوام تک بھی پہنچا دی، میں نے عمران خان صاحب آپ تک بھی پہنچا دی. اس حوالے سے میں جانتی ہوں کہ آپ کے دل میں بہت درد ہے. میں یہ بات کرتے ہوئے ہرگز اس بات سے انکار نہیں کر رہی کہ آپ اس حوالے سے کچھ کرنا نہیں چاہتے، لیکن عمران خان صاحب ضرور ہمیں اپنی ان فورسز کو، اپنے پولیس والوں کو، ان کو ٹرین کرنے کی ضرورت ہے. آج لاہور ہائی کورٹ میں کیس تو کچھ اور تھا، متروکہ وقف املاک کی جو زمین ہے جس پر پولیس اس وقت قبضہ کر کے بیٹھی ہے، جس پر لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے ایک ریمارکس دیے موٹر وے واقعے کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ پولیس کو چاہیے کہ اپنے اندر سے گندے انڈوں کو نکال پھینکے. آئی جی صاحب کو بھی انہوں نے بلایا ہوا ہے. پولیس کی بدماشی پر بھی انہوں نے بات جو کی وہ تو کی، لیکن یہ خاص طور پر جو انہوں نے کہا یہاں پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ان گندے انڈوں کو نکالنے کی ضرورت ہے. اب کچھ میں مختصراً دوسری چیزیں بھی آپ کو جلدی سے بتا دوں. یہ بہت ضروری تھا یہ پیغام ان خاتون کا آپ تک پہنچانا، اور آپ بھی اس میں میرے ساتھ شامل ہوئی ہے. ان کی آواز جو ہے تاکہ ایوان بالا تک پہنچے، عمران خان صاحب تک پہنچے، اور ہر شخص تک پہنچے. اور ہم چاہتے ہیں کہ داد رسی ہو ان کی، اور ہم نہیں چاہتے بہت سے لوگ جو ہے اس سے بہت زیادہ اس طرح سے بیان کریں کہ نام تک لینے کی کوشش کریں یا ان کے ویئر اباؤٹس بتانے کی. تو پلیز اس چیز سے اجتناب کیجیے، اور جو انسیڈنٹ ہوا اس کی باتوں کو ہائی لائٹ پلیز نہ کیجیے، بلکہ فوکس کیجیے کہ جو مقصد ہے اس وقت، اور مقصد جس کے لیے یہ پوری قوم اکٹھی ہے کہ مجرموں کو سزا ملنی چاہیے. آئندہ کے لیے ایسا پروسیس جو ہے، یہ ایسا کام جو ہے کبھی نہ ہو، اس کے لیے اقدامات لیے جانے چاہیے. یہ ہمارا مقصد ہے، یہ ہماری رپورٹنگ کا مقصد ہونا چاہیے. سینسیشنلائز نہیں کرنا چاہیے چیزوں کو. خدا کے لیے پلیز اس چیز سے باز آئیے. میں اپنے تمام یوٹیوبر بہن بھائیوں سے یہ درخواست کروں گی. اچھا، آخر میں اب آپ کو ذرا بتا دوں جلدی سے کہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ 1000 روپے کا نوٹ جو ڈیش بورڈ کے اوپر پڑا ہوا تھا، وہ اس بات کی عکاسی کر رہا تھا کہ خاتون جنہوں نے 130 نے جو ان کو نمبر بتایا تھا، انہوں نے پوچھا آپ کو کتنا پیٹرول چاہیے. انہوں نے کہا مجھے 1000 تک کا پیٹرول دے، آگے میں پیٹرول پمپ سے بھروا لوں گی. تو 1000 کا نوٹ جو وہ چھوڑ کر گئے وہ کیا تھا. اس کے علاوہ ایک اور بات جس پر کہ غور نہیں کیا گیا وہ یہ تھا کہ خاتون کے شیشے کالے تھے. اب میں نے جو کہا کہ یہ جو شفقت ہے یہ اپنے بیان میں کچھ چیزوں کو چھپا رہا ہے. اسے کہا میں آدھے گھنٹے سے وہاں ریکی کر رہا تھا. خاتون کی گاڑی 2:01 پہ وہاں خراب ہوئی ہے اور 2:53 پہ ڈولفن وہاں پہنچی ہے. تو تقریباً بیچ میں یہ 52 منٹس کا ٹائم ہے، جس میں سے آدھا گھنٹہ اگر آپ ریکی کرتے رہے تھے تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیے گا کہ یہ بات یہاں پہ غلط کہہ رہے ہیں کہ آپ پہلے ایگزیکٹ اس جگہ پر موجود ہیں، آپ وہاں پہ آدھا گھنٹہ ریکی بھی کرتے رہے ہیں. آپ نہیں بتا رہے. یہ ملزم جو ہے، یہ جو شفقت ہے، یہ صحیح بیان نہیں دے رہا. آدھا گھنٹہ پہلے نہیں، ان کو نہیں معلوم تھا کہ اندر عورتیں ہیں، کیونکہ گاڑی کے شیشے کالے تھے. گاڑی کے شیشے کالے تھے. اتنے قریب آ کے جھانکنا، اس میں وہ شخص بھی انوالو نظر آتا ہے جو ٹرک کا بندہ تھا. اس کو بھی جلد از جلد سامنے آنا چاہیے، اس کے حوالے سے بھی بیان سامنے آنا چاہیے. لیکن شفقت کا بیان کمپلیٹ نہیں ہے، کیونککہ یہ جانتے ہیں کہ پہلے بھی ویک پروسیکیوشن کا فائدہ اٹھا کے عابد جو ہے بچ چکا ہے. وہ دوبارہ بھی بچنے کے چانسز ہیں، کیونکہ یہ خاتون جو ہیں یہ سامنے نہیں آنا چاہتی. اس طرح کے کیسز میں بچنے کے ان کے پرانے ایکسپیرینسز ہیں. یہ لوگ بڑے ایکسپیرینسڈ لوگ ہیں، اور اس طرح کے ایکسپیرینسز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جب پروسیکیوشن ویک ہوگی اور پھر ان کو کوئی نہ کوئی ایک فائدہ مل جائے گا نکلنے کا، بھاگنے کا. تو یہاں پر اس کیس کو یہیں سے روکنا ہوگا، یہیں پہ اس کی اصلاح کرنی ہوگی. شفقت جو ہے وہ بیان ٹھیک سے نہیں دے رہا، اور بہت ضروری ہے کہ وہ کال جس نے ریسیو کی تھی اور جو دوسری کال جس نے ریسیو کی تھی، اور ان کی کالز جو ہیں ٹریس ہونی چاہیے. میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی ڈیمانڈ کی تھی کہ ان لوگوں کی تفتیش ابھی تک کیوں نہیں ہو رہی. اس کے اندر MI انٹیلیجنس ایجنسیز کو ڈالیے، وہ فوراً ٹریس کر لیں گی کہ کون تھا رابطے میں ان کے ساتھ، اور وہ کون عناصر ہیں جو اندر ہی گندے انڈے، جنہیں لاہور ہائی کورٹ کے لاہور ہائی کورٹ کے جج نے بھی کہا ہے، چیف جسٹس صاحب نے، انہوں نے جو بات کی ہے اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت
होता है और ये बात हम सबको ही मालूम है, लेकिन बात तो ये है कि उसके ऊपर अमल कब होगा। अच्छा, अब उसके बाद मैंने आपको ये बताना है कि आबिद जो है उसको भगाया गया। आबिद जो है उसके हवाले से मैंने आपको गुज़िश्ता वीडियो में बताया था कि वो जिस वक्त वहाँ पे छापा मारा गया, वहाँ पे पुलिस जो है बड़ी तादाद में पहुँची, सिविलियन कपड़ों में पहुँची, लेकिन वो वहाँ से भागने में कामयाब हो गया। तो एक इसी तरह की कॉल, क्योंकि अब कुछ ऐसी बातें सामने आ रही हैं, कुछ बातें अभी हमें भी नहीं बताई जा रही, हम नहीं उनको मालूम कर पा रहे, लेकिन जो बातें अभी तक है उसके मुताबिक कॉल अंदर से उस बंदे को गई है, आबिद वहाँ से भागने में कामयाब हुआ है। ये अब जब बातें अगर सही तरीके से तफ्तीश होगी तो सामने आएगी कि अंदर कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो आबिद को सपोर्ट कर रहे हैं और आबिद की पुश्तपनाही कर रहे हैं। तो ये तमाम तर बातें जो मैं आपके सामने लाना चाहती थी। और इसके अलावा जैसे ही कोई और मज़ीद अपडेट्स मेरे पास आएंगी वो मैं आपके सामने लेकर आऊँगी। तब तक के लिए मुझे महरीन सब्तैन को इजाज़त दीजिएगा। अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।